जिस तरह दिन सूरज के बगैर अधूरा, फूल खुशबू बिना नामुकम्मल होता है, उसी तरह किसी भी मजलिस को बहुस्न खूबी पाए इख्तिताम तक पहुँचाने के लिए एक सदर का होना जरूरी है। आज की इस बावकार इफ्तिताहिया तकरीब के लिए सदर ऑल इंडिया यूनानी तिब्बी कांग्रेस के सदस्य जनाब हकीम और डॉक्टर खालिद अख्तर न्याजी साहब का नामी इसमें ग्रामी आज की प्रोग्राम की सदारत के लिए पेश करता हूँ और सदर वाला से गुजारिश करता हूँ कि प्रोग्राम को आगे बढ़ाने की इजाज़त मरामत फरमाएं। तहरीक सदारत के बाद, ऐलान सदारत के बाद होता है ज़्यादा पैमा अफ्तारवा हमारा। एक हंगामे पे मौकूफ़ है घर की रौनक, एक हंगामे पे मौकूफ़ है घर की रौनक, नवाए गम ही सही जश्न शादी न सही। आज इस वक्त हम इस अजीमुशान और बावकार तकरीब में जो जमा हुए हैं उसके मकसद से हम खूब वाकिफ़ हैं कि जनाब डॉक्टर हकीम मोहम्मद अय्यूब रहमानी साहब के बरादर अजीज़ जनाब डॉक्टर हकीम अब्दुर्रहमान साहब के इस न्यू रहमानी क्लिनिक और रहमानी मेडिसिन का इफ्तिताह अमल में आ रहा है। चुनांचे इस मौके पर हम आगे बढ़ें, इससे पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात में 4 मिसरों का नजराना पेश करते चले। हो लाखों सलाम उस आका पर, दिल लाखों जिसने जोड़ दिए। हो लाखों सलाम उस आका पर, दिल लाखों जिसने जोड़ दिए। दुनिया को दिया पैगाम सुकून, इंसानों के रुख मोड़ दिए। उस मुहसिन आज़म ने लोगों क्या क्या न दिया है आलम को। दस्तूर दिया, मंशूर दिया, कई राहें दी मोड़ दिए। आइए इससे पहले कि इफ्तिताह का प्रोग्राम अमल में आए, जो मुअज़्ज़ज़ मेहमानान कराम यहाँ तशरीफ़ फरमा है, खानवादे मास्टर खलील अहमद साहब की तरफ से उनका इस्तक़बाल किया जा रहा है। चुनांचे इस सिलसिले में जो जिम्मेदार अहबाब हैं डॉक्टर अब्दुर्रहमान रहमानी साहब यहाँ तशरीफ़ ले आए। शहर मालेगांव में आप लोगों को याद होगा कि सिर्फ यूनानी की चंद दुकानें थी, गिनी चुनी। उसमें एक हकीम भोपाली साहब की थी, एक बिस्कू चौक पे यूनानी मेडिकल सेंटर थी और एक हकीम गुलाम रब्बानी साहब और परसों हकीम और शायद जो देखा वो और होगी। कोई बढ़ावा नहीं देना चाहता था, हर कोई चाहता था कि बस ये एक हम तक महदूद है, उसको बढ़ाता नहीं था। ये तो अल्हम्दुलिल्लाह जब हम लोग इस फील्ड में आए तो हमने इसको बढ़ाना शुरू किया। यहाँ तक कि मगर आपको बताऊँ कि इसी दुकान पर ये जो है यहाँ पर पहले छोटी सी दुकान अय्यूब रहमानी साहब ने शुरू की थी, वो भी डरते डरते कि लाइसेंस लगता, कोई पूछेगा कहाँ से पढ़ाई की है, कहाँ से तुमने प्रैक्टिस कर रहे हो, ये सारी चीज़ें। तो मैंने एक काम करो, कोई भी अगर ऑफिसर आए तो मेरा नाम लेना कभी उसकी दुकान है, अगर वो नहीं मानता मुझे बुला लेना, डरने की कोई जरूरत नहीं। आज भी बोलता हूँ डरने की कोई जरूरत नहीं, खाली एलोपैथिक में रखिए। ये हुई एक पुरानी बात है, लेकिन आज जो है यूनानी में रिसर्च हो रही है बाकायदा। पहले ये होता था कि हकीम जड़ी बूटी को हाथ में रख के देखता था, सुनता था इसमें फौज बाकी है नहीं है, क्या है जो भी है। आयुष ने इसको बढ़ावा दिया और उसमें लेबोरेटरी कंपलसरी किया। आज जीएमपी सर्टिफाइड कंपनी आप देखते होंगे जिसके अंदर जीएमपी है, इसका मतलब उसके पास लेबोरेटरी है टेस्टिंग की। उसमें टेस्ट किया जाता है जड़ी बूटी को, अगर उसके अंदर 50% से ज़्यादा पोटेंसी है तो ही उसे को दवा बनाने की परमिशन है और वो आगे दवा बनती है, तो उसका रिजल्ट भी मिलता है। अब वो दवा कितनी पुरानी है क्या है, पहले बोलते थे ओल्ड इज गोल्ड, लेकिन सभी दवाओं में ऐसा नहीं है कि ओल्ड इज गोल्ड। हर चीज की एक लाइफ होती है।
इंसान की भी एक लाइफ होती है, दवा की भी एक लाइफ होती है। तो ये मुतय्यन किया गया कि कौन सी दवा कितनी है। तो आप आज देखोगे कि हमारी दवाओं पे भी डेट ऑफ एक्सपायरी आपको मिलेगी। ये अच्छी चीज़ है, जिससे ये मालूम हो जाता है कि ये दवा जिंदा है या मुर्दा है। तो ठीक आगे जो हर्बल का दौर है, आने वाले दिनों में आप देखोगे कि ये बहुत तेजी से जाएगा। इसलिए जाएगा कि इसके अंदर कोई साइड इफेक्ट नहीं। दूसरी बात, अगर कोई डोज से ज़्यादा भी खा लिया तो कोई मरने वाला नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा उसको 1-2 संडास हो जाएगी, थोड़ी गुनूदगी आएगी, तो इससे ज़्यादा कुछ नहीं होता। लेकिन एलोपैथिक में अगर आप एक डोज से ज़्यादा दूसरी डोज ले लिए तो उसका साइड इफेक्ट जो अगर कभी खाया होगा तो उसको पता होगा कि क्या होता है। या गलत दवा ले लिया तो भी साइड इफेक्ट होता है। लेकिन यूनानी में ऐसा कुछ भी नहीं। आज फॉरेन कंपनी, फॉरेन के अंदर हर्बल का एक रेला आया हुआ है, रेला हर चीज में। आज एलोपैथिक कंपनियां भी अब हर्बल की लाइन में आ रही है धीरे धीरे। तो आने वाला जो फ्यूचर है ये हर्बल का ही रहने वाला है। और तिब्ब नबवी में भी आप देखोगे कि जड़ी बूटियों से ही इलाज बताया गया है कि भाई ये दवा जो है बदन के मुवाफिक रहती है, थोड़ा देर से असर करती है लेकिन फायदार असर है। तो बहुत सारी बीमारियां जो है अगर सही दवा मिली तो आज भी उससे फायदा उठाया जा सकता है। इतनी बात कह के मैं अपनी बात करता हूँ। इल्ला अंज़ल लहू दवाअन हैसु क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरहमू मन फिल अर्द यरहमकुम मन फिस समा औ कमा क़ाल अलैहि सल्लतु वस्सलाम। आज के इस यूनानी दवाखाने के इफ्तिताहिया मजलिसे पुरवकार के सदर ज़ी वक़ार जनाब डॉक्टर नियाज़ी साहब, इसी तरह आज के इस बज़्म में दूर दराज इलाके से हमारी दावत पर कशां तशरीफ फरमा हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान और इस काफ़िले तिब के सालार जनाब डॉक्टर हाफिज खुर्शीद आलम साहब, स्टेज पर तशरीफ फरमा दीगर तमाम ही मुअज़्ज़ज़ मेहमानान, वाजिब तकरीम बुजुर्गों और मेरे अजीज दीनी भाइयों, आज का ये दिन, वक्त का ये लम्हा छोड़ दो नीचे, अच्छी तरह को छोड़ दो, हट जाओ। मरहूम मास्टर खलील अहमद फैमिली, खुसूसन उनके रूह रवां हमारे अजीज़ डॉक्टर हकीम अय्यूब रहमानी साहब और उनके दीगर तमाम बिरादरान के लिए और हम तमाम ही लोगों के लिए इंतहाई खुशी और मसरत का मौका है कि आज इन हजरात की मसाई जमीला, इनकी कोशिशों से, इनकी देरीना आरज़ू और इनकी खिदमात का एक बहुत बड़ा मजहर इस दवाखाने और मेडिकल की इफ्तिताह की शक्ल में होने जा रहा है। रंगे निशात बज़ में दो आलम पे छा गया, जिस दिन का इंतज़ार था वो दिन भी आ गया। मैं सबसे पहले इन डॉक्टर्स और अतिब्बा हकीम बिरादरी की खिदमत में ये एक खिराज, एक खुशी का गुलदस्ता पेश करना चाहता हूँ। खिज़्र का काम करो राहनुमा बन जाओ, खिज़्र का काम करो राहनुमा बन जाओ, दर्द जिस दिल में हो उस दिल की दवा बन जाओ। अगर ऐसा ही है तो मेरा ये एहसास है कि ज़माना जिस तरह हर लाइन से तरक्की कर रहा है, मेरा ये एहसास है कि मुख्तलिफ़ किस्म के नित नए अमराज, नित नई बीमारियों में भी ज़माना तरक्की कर रहा है। एक ज़माना था कि हिफ़्ज़ान सेहत का डिपार्टमेंट बहुत एक्टिव था। आपको याद होगा हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में
کسی بادشاہ نے ایک حکیم کو بھیجا تھا اہل مدینہ کی فری آف چارج خدمت کرنے کے لیے، لیکن وہ بہت دنوں وہاں پر رہنے کے بعد وہاں سے ناکام نامراد چلا گیا کہ یہاں تو کوئی بیماری نہیں ہو تو میں کس کا علاج کروں۔ حفظان صحت کا جو معاملہ ہے وہ انسان کی اپنی ذاتی ذمہ داری ہے، اور اس معاملے میں جتنا زیادہ بے توجہی اور لاپرواہی برتی جا رہی ہے اتنا ہی زیادہ لوگ نت نئے امراض اور بیماریوں کے شکار ہوتے جا رہے ہیں۔ لیکن ہم مسلمان ہیں، ہمیں ہمارا رب اس بات پر ایمان ہے کہ اللہ تعالی شانہ جو ہم تمام انسانوں کے خالق ہیں، مالک ہیں، شروع سے لے کر آخر تک اس دنیا کے آخری دن میں پیدا ہونے والے ہر فرد بشر کی تمام تر ضروریات کا تکفل و انتظام اللہ نے اپنے ذمہ لے رکھا ہے۔ الا لہ الخلق والامر، اسی انتظام میں انسانی زندگی کی جو ضروریات ہیں ان ضروریات میں سے بڑی ضروریات انسان کا علاج اور معالجہ، اور جس طرح ہر چیز کا مسبب حقیقی سب سے بڑا خالق امر کن اللہ رب العالمین ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ذریعے سے انسانوں کے درمیان اللہ کا پریچے، اللہ کا تعارف کراتے ہوئے فرمایا وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، کہ جب میں بیمار پڑتا ہوں تو وہی اللہ ہے جو مجھے شفا بھی دیتا ہے۔ معلوم ہوا رازق حقیقی اللہ کی ذات ہے، مالک حقیقی اللہ کی ذات ہے، هو الشافی، وہ اللہ کی ذات ہے۔ لیکن جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کے لیے اسباب و وسائل پیدا فرمائے، ایک ہے قدرت اللہ اور ایک ہے سنت اللہ۔ قدرت اللہ یہ ہے کہ ہم اور آپ بیمار پڑے، اللہ اپنے حکم سے فرما دے یہ میرا بندہ اچھا ہو جائے، وہ بندہ اچھا ہو جائے گا، یہ قدرت اللہ ہے۔ نہ کسی ڈاکٹر کی ضرورت ہے نہ کسی حکیم کی ضرورت ہے۔ لیکن جس طریقے سے قدرت اللہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو بغیر والدین کے پیدا فرمائے، یہ قدرت اللہ ہے۔ جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے صرف ماں سے پیدا فرمایا، یہ قدرت اللہ ہے۔ لیکن سنت اللہ یہ ہے کہ میاں بیوی کا اشتراک ہو اور اس کے ذریعے سے افزائش نسل کا معاملہ وجود، یہ سنت اللہ ہے۔ اسی طریقے سے اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کی سنت یہ رہی ہے کہ انسان توکل کے ساتھ ساتھ، توکل علی اللہ کے ساتھ ساتھ بہت سارے اسباب و ذرائع کو اپنانے کا پابند ہے۔ چنانچہ آپ کو جان کر معلوم ہوگا کہ جتنی صحیح کی کتابیں ہیں، بخاری، مسلم، ترمذی، نسائی، ابو داؤد، ابن ماجہ، ان تمام کتابوں میں حضرات محدثین نے ایک باب قائم کیا ہے، کتاب الطب والرقیٰ۔ طب کیا ہے؟ یہی طبابت کا پیشہ، طبابت کی خدمت۔ اور حضرات محدثین رحمہم اللہ نے اس زمن میں وہ حدیثیں بیان کی ہیں جن پر ریسرچ کرتے کرتے آج زمانہ تھک گیا، لیکن علوم نبویہ کا فیضان ابھی بھی باقی ہے۔ یہ ڈاکٹرز اور حکیم حضرات کے لیے یہ سعادت مندی کی بات ہے، یہ شرف و افتخار و اکرام و اعزاز کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان حضرات کو اپنی سکتی بلکتی بلبلاتی انسانیت کے علاج معالجے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کا انتخاب فرمایا ہے۔ ایک بات سمجھ لیجئے، روزی تو اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کو پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے پیدا فرمائے، اور ہر انسان کو اس کے مقدر کی روزی مل کر ہی رہے گی۔ لیکن وہ بندے انتہائی خوش نصیب ہیں، وہ سعادت مند ہیں جو مخلوق خدا کی خدمت کرتے ہیں۔ جی حدیث میں جس کو فرمایا گیا خیر من الناس من ينفع الناس، اپنے لیے تو سبھی جیتے ہیں اس جہاں میں، ہے زندگی کا مقصد اوروں کا کام آنا۔ اور عوام کو اپنی ذہن کی تصفیہ کرنا چاہیے کہ ڈاکٹرز اور حکمت کا مطلب صرف روپیہ کمانا نہیں ہے۔ آپ ان حضرات کی خدمات کو دیکھیے، ان کی ریسرچ کو دیکھیے کہ مثال کے طور پر میں آپ کو مثال دے رہا ہوں، اگرچہ مثال دینے کے لائق نہیں ہے۔
علاج معالجے کے سلسلے میں ایک ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے لیبارٹری کا. جی لیبارٹری میں کیا ہوتا ہے؟ یہ ڈاکٹر سے حضرات انسان و لوگوں کا پیشاب پاخانہ تک چیک کرتے ہیں، بلغم چیک کرتے ہیں، تھوک چیک کرتے ہیں. وہ چیزیں جو انسان خود اپنی ان چیزوں کو دیکھنا پسند نہیں کرتا ہے، لیکن یہ خدمت خلق کا جذبہ ہی ہوتا ہے، جس جذبے سے سرشار ہو کر یہ ڈاکٹر سے حکیم انسانوں کے مرض کو، اسی واسطے کہنے والوں نے کہا ہے کہ ڈاکٹر کو مریض کے مرض سے تو نفرت ہوتی ہے، لیکن ڈاکٹر کو مریض سے محبت ہوتی ہے. اس مرض کا اظہار یہ ہوتا ہے کہ ڈاکٹرز حکیم حضرات لوگوں کی علاج معالجے کے لیے محنت کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں. اور خصوصاً جو بات ڈاکٹر خالد نیازی یا ڈاکٹر علیم صاحب نے فرمایا کہ اس معاملے میں لوگ بہت تنگ نظری کا معاملہ برتتے تھے. اس علم کی افشائش دوسروں کو تک پہنچانے میں اپنے تئیں ایک قسم کے عار خدا یعنی کیا محسوس کرتے ہیں. حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا العلم لا يكون معدوما الا ان يكون سرا. کوئی بھی علم اس وقت دنیا سے معدوم ہو جاتا ہے جب لوگ اس کو سسپینس بنا لیتے ہیں. میں سمجھتا ہوں ہمارے محترم آج کے مہمان محترم و مکرم جناب ڈاکٹر خورشید عالم صاحب جو یہاں سے سینکڑوں ہزاروں میلوں کی دور سہارنپور میں رہتے ہیں، لیکن وہاں سے اپنے ان کرم فرماؤں کی برابر رہبری فرماتے ہیں، ان کی ہر قسم کی گائیڈ لائن فرماتے ہیں. یہ ان کی دریا دلی. اور اسی طرح یہاں کے شہر کے جو ہمارے مقامی اطباء حضرات ہیں ان حضرات کے لیے بھی بہت سعادت مندی کی بات ہے کہ وہ اس فن کو چھپانا نہیں چاہتے، وہ اس فن کو مردہ کرنا نہیں چاہتے. وہ انسانیت ٹچ اس فن کی پبلسٹی اس کے پرچار کے لیے ہمتن ہر لائن سے جی اپنے آپ کو پیش کر رہے ہیں. الحمدللہ ثم الحمدللہ. ان تمام حضرات کی خدمات کا ایک مظہر ہے جو آج رحمانی دواخانے اور میڈیکل کے افتتاح کی شکل میں آ رہا ہے. اس موقع پر میں اپنی جانب سے، حاضرین مجلس کی جانب سے، میں سب سے پہلے ہمارے عزیز ڈاکٹر حکیم ایوب رحمانی صاحب اور خصوصاً آج کے اس مجلس کے صاحب اعزاز صاحب نوشہ جناب ڈاکٹر عبدالرحمان عزیزم رحمانی صاحب اور دیگر تمام برادران کو میں بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ خدمت انسانیت کا سلسلہ اخلاص کے ساتھ، استقلال کے ساتھ اسی طرح جاری رہے، اور اللہ تعالیٰ آپ کے فیوز و برکات سے اس انسانیت کو تا دیر قائم فیض فرمائے. وما ذلک علی اللہ بعزیز. درود و سلام ہے ہمارے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور تمام انبیاء پر جنہوں نے انسانیت تک کے حق اور سچ علم پہنچایا. معزز مہمانان کرام اور معزز سامعین، آج کی بہت ہی بابرکت محفل جس میں رحمانی یونانی کلینک کا اور میڈیسن سینٹر کا اجرا ہونا چاہتا ہے. ایسے موقع پر باتیں تو بہت کچھ کرنا تھا، لیکن مختصر میں اپنی بات کو ختم کروں گا کہ طب کا تعلق جو ہے اسلام سے بہت گہرا ہے. اس کے تعلق سے کلام پاک میں بھی کہ بھائی انسان کو کھانے پینے کی طرف توجہ دینا چاہیے کہ اللہ پاک نے کس طرح سے آسمان سے پانی برسایا، اناج اگائے، انگور اور زیتون، کھجور اور میوہ اور سارا، اس میں ہم نے بہت سارے فائدے رکھے ہیں. اسی طرح ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہت سارے اللہ کے رسول علیہ السلام نے دوان کے طور پہ کھجور، انگور، کلونجی اس قسم کی اشیاء کو استعمال کیا بطور علاج معالجے کے لیے. اب آج کے جدید دور میں، اس جدید دور میں طب یونانی سے علاج معالجہ کرنا، علاج معالجہ جڑی بوٹی کا سلسلہ کہاں سے چلا؟ حضرت ادریس علیہ السلام کے شاگرد حضرت
असगली व्यूज़ एक तबीब थे जो जड़ी बूटियों को जानते थे। वहाँ से सिलसिला इलाज मुआवजा का चला और वहाँ से जब चला तिब्ब यूनानी का सिलसिला इलाज मुआवजे का, तो सिर्फ और सिर्फ सीना व सीना और ख़ानदानों में चलता था। मगर उनकी ही 7वीं पुश्त में बुकरात पैदा हुए, फिर उन्होंने इस इल्म को आम किया। तो वहाँ से ये तिब्ब शेखुर रईस, अबू अली सीना, अल कासिम ज़हरावी, इस तरह से मुख्तलिफ बड़े बड़े जो है अतिब्बा के दरमियान रहा और आज ये फल फूल रहा है इस तरक्की याफ्ता दौर में भी। मैं सिर्फ इस बात को कहना चाहूँगा कि आज इस तरक्की याफ्ता दौर में सब कुछ तो बहुत कुछ है। बीमारी के असबाब मालूम करने के लिए बड़ी बड़ी मशीनरियाँ हैं, अद्वियात हैं, लेकिन उसके बावजूद नित नई बीमारियाँ जन्म ले रही हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि एक बीमारी को ख़त्म करने के लिए अगर कोई एलोपैथी दवाएं इस्तेमाल होती हैं तो उसके नुकसानात भी वाज़ेह होते हैं। हालांकि साइंसदान जो दवाएं ईजाद कर रहे हैं वो बहुत ईमानदाराना तौर पर ये बात वाज़ेह करते हैं कि भाई अगर एक दवा ईजाद हुई है तो उसके अगर 2 फ़वाइद हैं तो उसके 7 नुकसानात भी हैं। लेकिन आज जदीद दौर में जहाँ अमराज कायम रहते हैं, वहीं जदीद दवा के इस्तेमाल से उसके नुकसानात की वजह से मैदा मुतासिर हो रहा है, अमराज मैदा पैदा हो रहा है, अमराज आंतें पैदा हो रही है, जिगर के अमराज पैदा हो रहा है, गुर्दे के असरात आ रहे हैं दवाओं के कसरत इस्तेमाल से। तो यूनानी वो दवाएं हैं जो अमराज को ख़त्म करती तो करती ही हैं, मगर मौजूदा दौर की दवा के नुकसानात को भी ख़त्म करने का तासीर रखती हैं। अगर देखा जाए तो टॉक्सिसिटी ऑफ मेडिसिन सबसे ज़्यादा जो है गुर्दे पे और लीवर पे आता है। तो उन अमराज से बचने के लिए, उनकी जहरीले असरात से बचने के लिए भी तिब्बी यूनानी से इलाज मुआवजा करना चाहिए। और इसके अलावा अगर उससे मुज़र्रत लाहक हो चुकी है तो उसके तदारुक के लिए भी यही दवाएं इस्तेमाल करना चाहिए। इस तरह से मैं खानवादा मास्टर खलील अहमद साहब को बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ कि एक ज़रूरी बात ये भी कहना थी कि BMS करने के बाद बहुत कम गिने चुने डॉक्टर से हैं कि जो यूनानी पैथी को अपने पैथी के साथ इंसाफ करते हैं। उनमें से आज अपने डॉक्टर रहमानी अब्दुर्रहमान साहब का इजाफा हुआ है। मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके हाथ में, उनके अहलिया के हाथ में शिफाए कामिल अता करे और हर रोता हुआ मरीज़ यहाँ से जब जाए तो हंसता हुआ जाए। अल्लाह पाक उनको सेहत दे। इस बात पर मैं अपनी बातों का एहतराम